नंबर 15, नमाज का हिसाब। अन हुरैस इब्न कबीसा रहिमहुल्लाह क़ाल, हुरैस इब्न कबीसा कहते हैं, क़दिमतुल मदीना, मैं मदीना आया। किताबी हैं, कहते हैं मैं मदीना आया। फ़क़ुल्तु अल्लाहुम्मा यस्सिर ली जलीसन सालिहा। देखिए इतनी बड़ी बात है। कहते हैं मदीना आया और मैंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह मेरे लिए आसान कर दे, एक ऐसा आदमी मुझको दिला दे जो मेरे साथ बैठे लेकिन नेक हो। कैसा हो? नेक, साथ उठने बैठने वाला अल्लाह दे दे मुझको। इतनी बड़ी नेमत है कि मांगना चाहिए अल्लाह से, वरना आज आप देखें सोहबतें हमारी जैसी होती हैं वैसे हम बन जाते हैं। तो बुरी सोहबत बड़ी आसानी से मिल जाती है, लेकिन नेक सोहबत बड़ी मुश्किल से मिलती है। तो कहा कि अल्लाह मेरे लिए आसान कर दे, ऐसा शख्स जो नेक हो और मेरे साथ उठे बैठे। कहते हैं फ़जलस्तु इला अबी हुरैरा, तो अल्लाह ने मुझे तौफीक दी, किसके साथ बैठने का मौका मिला? अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला, सबसे ज़्यादा सुन्नत के जानने वाले। फ़क़ुल्तु इन्नी सअल्तुल्लाह अन यरज़ुक़नी जलीसन सालिहा, मैंने अल्लाह से दुआ की थी। मैंने कहा हज़रत अबू हुरैरा से, कहते मैंने अल्लाह से दुआ की थी कि अल्लाह मुझे एक नेक इंसान दे जिसके साथ बैठने का मौका मिले। फ़हद्दिथनी बिहदीसिन समिअतहु मिन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लअल्लल्लाह अन यनफ़अनी बिही, तो ज़रा मुझको सुनाइए कोई हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आपने सुनी हो। बहुत मुमकिन है कि अल्लाह ताला उस बात के ज़रिए से, उस हदीस के ज़रिए से मुझे फ़ायदा पहुँचाए। सुनाइए ज़रा हदीस मुझको अभी। फ़क़ाल समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, हज़रत अबू हुरैरा ने हदीस सुनाई। कहा मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, इन्न अव्वल मा युहासबु बिहिल अब्दु यौमल क़ियामति मिन अमलिही सलातुहु, क़यामत के दिन बंदे से सबसे पहले जिस चीज़ का हिसाब होगा वो उसकी क्या होगी? इनकम नहीं। हाँ, आज नमाज किसकी वजह से ज़ाया कर रहा? पैसों की वजह से, दुकान, जॉब, बल्कि फजूलियात भी। सबसे पहले हिसाब होगा किस चीज़ का? नमाज का। फ़इन सलुहत फ़क़द अफ़लह व अंजह, अगर नमाज सही निकल आई तो शख्स कामयाब और कामरान हो गया, एकदम सक्सेसफुल। किस बुनियाद पर? नमाज की बुनियाद पर। व इन फसदत फ़क़द ख़ाब व खसिर, लेकिन अगर नमाज में बिगाड़ निकला, नाकाम व नामुराद हो गया। नाकाम हो जाएगा वो आदमी जिसकी नमाज ख़राब निकलेगी। फ़इन इंतक़स मिन फ़रीदतिही शै क़ाल रब्बु अज़्ज़ व जल, अगर उसके फ़र्ज़ में कहीं कोई कमी रही, अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाएगा, फ़रिश्तों से कहेगा, उन्ज़ुरू हल लिअब्दी मिन ततव्वु, देखो मेरे बंदे के कुछ ततव्वुआत यानी फ़र्ज़ के अलावा भी नमाज़ें हैं, सुन्नतें, नवाफिल, तहज्जुद जितनी भी हैं, फ़र्ज़ के अलावा इसकी नमाज़ें हैं। फ़युकम्मल बिहा मन तक़स मिनल फ़रीदा, तो जो फ़र्ज़ में कमी रह गई थी वो इन नवाफिल के ज़रिए से पूरी की जाएगी। सुम्मा यकूनु साइरु अमलिही अला ज़ालिक, और फिर बाकी सारे अमाल, रोज़ा, ज़कात, हज वग़ैरह जो भी अमाल हैं, उन सारे फ़राइज़ में जो कमी थी वो नवाफिल के ज़रिए से पूरी होगी। ज़कात में कोताही थी, सदक़ात के ज़रिए से भरपाई उसकी होगी। फ़र्ज़ हज था, उसकी उम्रा या हज के ज़रिए से, नवाफिल के ज़रिए भरपाई होगी। रोज़े फ़र्ज़, उसमें कमी थी, भरपाई होगी नफल रोज़ों के ज़रिए से। तो जो फ़राइज़ हैं उसमें कमी रही, भरपाई किससे होगी? नवाफिल के ज़रिए से। सुन्नत व नफल जिसको हम कहते हैं वो सारा नफल में आता है, ज़ायद फ़र्ज़ के अलावा ज़्यादा नमाज़ें, सुन्नतें, नवाफिल वग़ैरह जितनी नमाज़ें। तो इस हदीस को इमाम अहमद, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसई, इब्न माजा ने रिवायत किया। इस हदीस से मालूम होता है कि क़यामत के दिन नंबर 1 सबसे पहले 5 वक्त की नमाज़ों का फ़राइज़ का हिसाब होगा। हम गौर करें कि हमारी नमाज़ों का हाल क्या है, क्या वो नमाज़ें सुन्नत के मुताबिक हैं या नहीं, वो नमाज़ें इखलास के साथ अदा हो रही कि नहीं, उन नमाज़ों में खुशू है या नहीं, नमाज़ों की सिफत
نمازوں کو کیسے ادا کر رہے ہیں ہم، وقت پہ ہو رہی کہ نہیں ہو رہی، جماعت کے ساتھ ہو رہی کہ نہیں ہو رہی، ہم اپنی نمازوں کا حساب لیں. اور اس کے بعد میں اگر اس میں کمی نکلی تو بھرپائی کس سے ہوگی؟ نوافل کے ذریعے سے. اب مولوی صاحب کو پوچھتے ضروری ہے کہ سنت نمازیں پڑھنا، ضروری تو نہیں ہے، پڑھے تو اچھا ہے. پڑھے تو ضروری نہیں ہے نا، پڑھے تو اچھا ہی نہیں لیتا. ہاں یہ بہت ہوشیار رہتا نا پوچھنے والا. مولوی صاحب سنتیں ضروری ہے، نوافل ضروری ہے، بولے ضروری تو نہیں، پڑھے تو اچھا ہے. تو دوسرا جملہ نہیں، پہلا اپنے کام کا ہے. ضروری نہیں ہے، ضروری نہیں ہے کا مطلب چھوڑنے کا. ہاں ضروری نہیں کا مطلب کیا لیتے ہیں ہم لوگ؟ چھوڑ دو. تو روزانہ دھلے ہوئے کپڑے پہننا ضروری ہے بھی؟ بولے ضروری ہے کیا اسلام میں ضروری ہے؟ بولے نہیں ہے، ویسے پہن کے جاؤ، چلے گا؟ روزانہ برابر کپڑے صاف ستھرے چاہیے، یہ چاہیے وہ چاہیے، سب برابر چاہیے. ناشتہ ضروری ہے اسلام میں؟ ہاں قرآن میں آئے تھے، حدیث آئی، اس میں ہے کہ فرض ہے کیا؟ نہیں ضروری نہیں ہے، جاؤ اسی کام کو. کیسا ہوگا؟ ضروری نہیں ہے. دنیا میں آدمی چھوٹی چھوٹی چیزیں ضروری ہے. ہاں کھانے کے ساتھ اچار بھی چاہیے، اس کو ضروری ہے. لیکن دین کے معاملے میں صرف اتنا کرے گا جتنا اس کے لیے، اور وہ بھی ڈھنگ سے نہیں کرے گا. اگر وہ اس میں کمی ہے، دیکھیے نوافل کو دیکھنے کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے ضروری ہے کہ نہیں ہے، اس حساب سے تو نفل چھوڑ دو. لیکن اگر اس اعتبار سے آپ دیکھیں کہ فرض تیری پرفیکٹ ہے کیا، پہلا سوال یہ پوچھنا. کوئی آدمی اگر یہ پوچھے نوافل ضروری ہے کیا، تو عالم اس کو سوال پوچھنا فرض تیرے پرفیکٹ ہے کیا. اگر وہ ہاں بولا پھر ضروری نہیں ہے، بولا نہیں بولا تو ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے فرائض میں جو کمی ہے وہ کس سے بھرپائی ہوگی؟ تو اگر نوافل نہیں رہے غیر ضروری تو پھر جہنم میں جانا ضروری ہے کہ نہیں ہے؟ تو نوافل کو دیکھنے کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آدمی ضروری دیکھے، اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ یہ دیکھے کہ فرائض میں جو کوتاہی ہوتی ہے اس کی بھرپائی کے لیے اپنے پاس کیا ہے؟ یہ نوافل ہے. 6 نماز تو نہیں پڑھ سکتے نا آپ، بولے میری ذرا 5 نمازیں ٹھیک سے ہوئی نہیں، میں ابھی 6 پڑھتا. ہو سکتا ہے ایسا؟ 6ٹھی نماز نہیں ہے. اور ایک بار آپ نے نماز پڑھ لی، واپس سے ڈبل دوسری نماز وہی پڑھ سکتے؟ فجر پڑھا لیکن دھیان نہیں لگا، واپس سے فجر پڑھ رہا، ہاں ایسا کر سکتے؟ جو پڑھ لیا وہ ادا ہو گئی، ڈبل سے نہیں پڑھ سکتے. ایک دن میں ایک نماز 2 بار نہیں پڑھ سکتے. تو اب کرے کیا آدمی؟ اس کے لیے اللہ نے ایک راستہ رکھا، نوافل ادا کرو، جو اس میں کمی رہ گئی اس سے بھرپائی ہوگی. تو اس کو اللہ کا احسان ماننا چاہیے کہ اللہ نے کوتاہی کی بھرپائی کا راستہ باقی رکھا ہے. تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ فرض نمازوں کا حساب سب سے پہلے ہوگا، اپنی نمازوں کی اصلاح کرنا چاہیے. اور اسی کے ساتھ یہ معلوم ہوتا ہے کہ جو نوافل فرائض میں کمی رہ جاتی ہے، نوافل کے ذریعے سے بھرپائی ہوگی. نوافل کا بھی اہتمام کرنا چاہیے.